अरे आपने मुझे कहा है। मैंने आपको क्यों कहूंगी यार, आपको तो मैं स्पीकर कहती हूँ। कैबिनेट मीटिंग में शीरीन मजारी, उसकी आंखों में आंसू आ गए। मुझे अगर इजाजत दे दे, अगर शीरीन मजारी इजाजत दे दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आपके लिए ईद का तोहफा हमारी तरफ से। हमारी आज की जो गेस्ट हैं, ये हम आपको यकीन दिलाते हैं कि वो बातें जो आपने इनके बारे में नहीं सुनी होंगी वो आप सुनेंगे, और ये भी आपको यकीन दिलाते हैं कि ये जो करती हैं वैसे पार्लियामान में बाहर और खूब नाराज़ होती हैं, टफ। आज ये बस हंसेंगी और ये आपको गपशप अपने बारे में सुनाएंगी। एंड वन एंड ओनली वन, डॉक्टर शीरीन मजारी। डॉक्टर शीरीन मजारी बनी कैसे? वेलकम टू द प्रोग्राम डॉक्टर मजारी। थैंक यू, शुक्रिया नसीम। ईद मुबारक आपको। खैर मुबारक, नाजरीन को भी ईद मुबारक डॉक्टर मजारी की तरफ से। तो किस तरह शुरू करें डॉक्टर मजारी? आपके बालों का रंग ऐसा है, वो तो हजार दफ़ा लोग आपसे पूछ चुके हैं। आपने कहा कि आपने इसलिए रंग इस तरह करती हैं कि यू वांट टू फील यंग ऑल द टाइम। नहीं, ये नहीं मैंने कहा। नहीं, हम ये कह रहे हैं। मेरे से किसी ने पूछा था, मैंने कहा मुझे मेरे बाल सफेद हो रहे हैं, मुझे सफेद रंग नहीं पसंद। हाँ। तो इस वास्ते जो मुझे रंग पसंद है, मैंने कहा वही डाई कर लो। तो काले क्यों नहीं किए? मुझे नहीं पसंद काला रंग। मुझे अपने ये ग्रीन और पर्पल पसंद है, मैं यही कर रही हूँ। देखिए ना, बाल अपनी चॉइस है। बिल्कुल, बाल तो अपनी चॉइस है। कुछ लोग कहते हैं नहीं, अपनी चॉइस बाल नहीं होनी चाहिए, खवातीन के बाल एक खास किस्म के होने चाहिए। कौन कहता है? आपको भी पता है। मैं नाम लेनी शुरू करूं तो ये पॉलिटिकल हो जाएगा। पॉलिटिकल करना नहीं है। मेरे मुताबिक माई बॉडी इज माइन। बाल मेरे हैं। मुझे एक दफ़ा हमारे एक दोस्त हैं, बड़े सीनियर लीडरशिप पीटीआई के, उन्होंने कहा कि तुमने रंग करना ही है तो पीटीआई के रंग ही कर दो। ये भी मजे मैंने कहा कि मैं पीटीआई में हूँ, बट मेरे बाल पीटीआई का हिस्सा नहीं है, वो मेरा भी अपना हिस्सा है। तो आई विल डाई देम द कलर आई वांट, जो मुझे पसंद है। अच्छा, ठीक है। तो अभी तो आप माशाल्लाह इतनी एक्टिव हैं, वैसे वन सीज यू सो एक्टिव। असेंबली में स्नोर कर रही होती है। मेरी टीम ने कहा मैडम इनसे पूछना कि कभी कभार सोती थी। मैंने कहा था घर में इतनी मेहनत करती हैं, झाड़ू मैं आपको बताती हूँ। एक्चुअली आप उन कुर्सियों पे बैठो ना, और अगर आप ऊपर देखो तो अगर वो फिल्म जो आती है, मैंने कल नोटिस किया है कि मेरी आंखें खुली थी, बट वो एंगल ऐसा था कि लगती है जैसे बंद है। इट्स नॉट दैट वन इज स्लीपिंग। ओके। बट अब मैं आई हैव डिसाइडेड कि जब कैमरास हों तो आप सीधा बैठा करें, पीछे सर ना करें। लेकिन अब हम किसी को भेजेंगे ताकि कुर्सी पे बैठे ऐसे और तस्वीर उतारे, फिर हम देखेंगे कि देख लेना, ताकि पता चले कि कितना गप है, कितनी सच है। जब बहुत बोरिंग तकरीरें होती हैं। द पॉइंट इज, कई दफा असेंबली में इतनी लंबी और बोरिंग तकरीरें हो रही होती हैं, नींद आई जाती है, लोरी बन जाती है। आंखें बंद करके कट ऑफ कर लो अपने आप को। अच्छा, कट ऑफ से याद है, अच्छा तो यू लेफ्ट तहरीके, वो पॉलिटिकल हम प्रोग्राम में कुछ नहीं करे, बट आई जस्ट वांट टू आस्क दिस। एक दफा आपने छोड़ दिया था। हाँ, बड़ी नाराज होके 3 महीने के लिए। फिर हुआ क्या? 3-4 महीने। वापस कैसे आ गई थी? नहीं, एक्चुअली देखिए, वो मोर लॉयल देन द किंग की बात है। उस जमाने में बीबीएम होता था, तो मैंने छोड़ दी पार्टी। मैं टीवी पे आके कभी गाली गलोच नहीं की, बिकॉज खान साहब का विजन तो था इमरान का, वही हम जिसके साथ थे। मैं समझती थी डिस्टॉर्ट हो रहा था, व्हाटएवर, छोड़ दिया। तो प्राइम मिनिस्टर के उस वक्त चेयरमैन थे हमारे, उनके साथ मेरा राब्ता था ना। मैं जो वो काम कहते थे वो कर रही थी विदाउट बीइंग इन द पार्टी, लेकिन लोगों को नहीं पता। बट मैंने ये जरूर कहा था उनको कि आप मेरे घर आके खाना खाएं तो मैं फिर रिजॉइन कर लूंगी। तो वो आए और बस कर लिया। अच्छा, तो आप कह रही हैं कि विजन आप फिर भी फॉलो करी थी और छोड़ा वोड़ा था। आप मेरी टाइमलाइन उस जमाने की ट्वीट्स की देख लें। आपने कहा कि हाँ, कोई आपको जहाज नहीं पसंद आया था इसलिए आपने छोड़ा। इसलिए आपने छोड़ा। वो जहाज की कहानी खत्म। जहानी लगता है वैसे भी खत्म है वैसे कहानी। अच्छा जी, ये बताएं कि यू मस्ट हैव बीन हॉरिबल एज अ चाइल्ड।
جی बहुत तंग बहुत बुली होंगी जब आप छोटी होंगी, नहीं, किसको? बुली करती होंगी, मीन होंगी। नहीं, नॉट एट ऑल। अच्छा, भाई बुली करने की जरूरत ही नहीं, लोग अभी मेरी तो बात करती है बुली। उस लोग दिन आप मेरी असेंबली में बात कह रही थी चोर चोर चोर। तो ये बुलिंग तो नहीं है। वो किस्सा आपको पता है, वो PMLN की एक अच्छा। MNA में सामने आई, ज्यादा पॉलिटिकल बात ना करना। वीडियो बना रही थी, हाँ। तो मैंने कहा चलो आप वीडियो बना ही रही हो तो मैं कुछ कह ही दूं, तो इस वास्ते मैंने अच्छा, कहा था। आप बड़ी नेक है, आपने उनके वीडियो के लिए नहीं, कह दिया। वाह। स्ट्रेटेजिस्ट। अच्छा अच्छा, लेकिन स्ट्रेटेजिस्ट तो नजर तो आती नहीं नसीब- कहीं, आप स्ट्रेटेजी में कहाँ नजर आती है? ज्यादा अच्छा, ज्यादा हुकूमती वो हाँ, डिफेंस स्ट्रेटजी में, हाँ। हाँ कुछ लगता है मेरे व्यूज आजकल आर नॉट एक्सेप्टेबल। कॉलम शायद नहीं लिखती हैं आप आजकल? हाँ? कॉलम से आपके नहीं, views मैं पता शुरू चलते कर रही हूँ इंशाल्लाह, अब अनकरीब आने लगेंगे। That's your field, huh? दैट इज माई फील्ड, बट अगर किसी ने बात ही नहीं सुननी तो मैं नहीं नहीं, कॉलम वॉलम लिखने अब चाहिए। मैं सोच रही हूँ अपनी किताब के चैप्टर्स लिखती जाऊं, जब 2 साल रह गए उसके बाद फिर द प्लेन ट्रूथ तो नहीं होगा उसका नहीं, नाम? वो आउटडेटेड हो गया, मैंने दूसरा कुछ सोचा हुआ, नाम है भी पूरी तरह नहीं सोचा। बट आप कही थी बुली में नहीं थी, क्योंकि लोग वैसे ही मेरी बात सुन लेते थे। बुली क्यों? की वैसी रोप था, पैदाइशी रोप था। लॉजिकल और रैशनल और सही बात कर। वाह वाह वाह, दैट्स व्हाट यू बिलीव। इसीलिए हर एक जो आपके बात नहीं सुनता वो क्रिमिनल होता है ना? ये भी कमाल है। इनके साथ दोस्ती करना नाज़रीन, इस दोस्ती में 50% लड़ाई होती है, लेकिन दिल की ये नरम है, दिल की ये नरम है, ये आसानी से रो भी पड़ती हैं। प्राइम मिनिस्टर बार बार कहते हैं कि जी आंखों में आंसू, क्या मतलब? पता नहीं क्यों कह कहते रहे हैं? हैं। इतने आंसू आए थे आपको? मुझे तो कोई आंसू नहीं आए थे, बट वो एक्चुअली कह रहे थे कि अगर ये भी रोने लगी तो दुख भरी दास्तान कोई होगी जरूर। सुनने वाली होगी। शामिर उस कुरैशी साहब को लगता है वो जब कोई बात करते हैं उस दिन भी कुछ कहने लगे यजीदी हुसैनी विद अपॉलजीज टू डॉक्टर मजारी, वो क्या बात थी? आपको क्यों कहते हैं अपॉलजीज टू डॉक्टर मजारी? वो भी डरते हैं आपसे? नहीं, मुझे नहीं, कोई इंटरनल जोक होगा हमारा जिसपे वो कह रहे थे। हर जोक में लगता है कि लोग डरते ही हैं आपसे ज्यादा। बच्चे तो आपसे बड़ी, आपकी उनकी दोस्ती है उनकी आपसे, मेरा ख्याल है बच्चों से आप डरती हैं, ये बात दुरुस्त है ना? कौन से बच्चों? अपने बच्चों से। नहीं भाई, देखिए बच्चों को आपने तरबियत देनी मेरे व्यू में कि बच्चे अपने आप सोचें, अपने करें, तो वो डंडे से नहीं होता, वो प्यार मोहब्बत डिबेट डिस्कशन में भी हमने बहुत ज्यादा प्यार मोहब्बत डिबेट की इजाजत दी थी बचपन में बच्चों को, बट दैट्स हाउ दे ग्रो अप। हम भी उसी तरह वी ग्रो अप। मेरे वालिद साहब PPP में थे, मैंने PPP के खिलाफ आर्टिकल्स लिखे, कार्टून्स बनाए, पल्स अखबार जो थोड़े अरसे जब वो मेरे पीपल्स पास पार्टी के साथ थे, वो PPP में थे। तो फिर तो डॉक्टर मजारी हिस्ट्री Differences, रिपीट्स इटसेल्फ है ना? फिर तो हिस्ट्री अच्छा इंटरेस्टिंग है कि वो उस वक्त थे PPP में और आप उनके खिलाफ लिखती थी, कार्टून शार्टून बनाती थी। हाँ देखिए, अपनी एज लॉन्ग एज आप लैंग्वेज अपनी सही कर रखें, मैं समझती हूँ बदतमीजी नहीं करनी चाहिए बड़ों के साथ, बट आई थिंक उसके अलावा आपके व्यूज़ अगर आप लॉजिकली आर्ग्यू करें, आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू है, आपकी एक सोच है, एक नज़रिया है, ये कहीं नहीं होता। सिर्फ यहाँ एक्सपेक्टेशन होती है कि अगर आप सियासतदान हैं तो ज़रूरी है कि आपके बच्चे, आपका पूरा ख़ानदान भी आपकी सोच की सियासी सोच आपकी रखता हो। ये नहीं होता, हर बंदे की अपनी सोच होती है। बेशक। पार्टी में यानी कि एक और किस्म का दौर है, सोशल मीडिया, व्हाट्सएप आपकी पार्टी के भी बहुत से व्हाट्सएप ग्रुप हैं। सबसे मज़ा किस चीज़ में आता है? आई मीन देयर मस्ट बी सम फन पार्ट। यानी हम सुनते हैं ये सीरियस पॉलिसी डिबेट डिस्कशन, जैसे व्हाट इज द फन दैट यू हैव इन द पार्टी? कुछ बताएं मजे का। देखिए, मैं तो फन पार्ट ये भी है कि आपकी व्यूज सुने, डिबेट करें। मुझे तो कैबिनेट सेशंस में बहुत, मैं तो एंजॉय करती हूँ। तो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं डॉक्टर मजारी सबसे आखिर, फिर प्राइम मिनिस्टर कहते हैं आज डॉक्टर मजारी नहीं आई, बोल दो जो बोलना है। नहीं, मतलब तैयारी करके जाते हैं और मजा आता है कि आपने काम किए, मेहनत की, आप अपने व्यूज दे रहे हैं। कई दफा सुनी भी जाती है, नॉट एवरी टाइम, बट इट्स आई एंजॉय इट। कैबिनेट में बहुत एंजॉय करती हूँ। लेकिन तो मैं फन की लेकिन फन की हमारे अपने जो पुराने PTI के दोस्त हैं, दोस्तियां हमारी चली आ रही हैं, हमने एक दूसरे को कई चीजों से गुजरते हुए देखा है। तो बताएं ना, टेल अस समथिंग फन, समथिंग फनी। हम इकट्ठे गेट टुगेदर करते हैं, हमारे अपने प्राइवेट जोक्स हैं, हमारा अलग व्हाट्सएप ग्रुप है।
تو یہ ایک کیمراڈری جو ہے نا ہماری کئی لوگوں کی آپس میں وہ ابھی تک چلی آ رہی ہے اینڈ آئی تھنک یہ بہت ایک اچھا ایسپیکٹ ہے ہماری سیاست کا. تو اس میں مطلب واٹس دا فن, کون کس کا مذاق اڑاتا ہے, کس کی کٹ لگتی ہے سب سے زیادہ؟ نہیں میری لگتی ہے زیادہ نہیں, سب کی جو ہے ہمارے کلوز فرینڈز 5-6 لوگوں کی, خاص طور پہ جو ایک گروپ ہے, ایک ذرا بڑا گروپ ہے, اس میں سب کی کٹ لگتی ہے بیکاز کانفیڈینشیلٹی ہے, مذاق ہے, سب ایک دوسرے کو ٹرسٹ کرتے ہیں. تو یہ ان کی فواد چودھری کا بہت آپ کی بڑی یاری ہے ان سے لگتا ہے؟ فواد چودھری کی کئی چیزوں پہ میری سوچ اور ان کی ملتی ہے, اور ویسے بھی وہ کرٹیسزم بھی لے لیتے ہیں, جوک بھی کر لیتے ہیں, مطلب ایک طرح سے ہی از اے ریلیکس پرسن. ان سے آپ کتھارسس بھی کر سکتے ہیں, آپ ٹوٹلی ڈس ایگری کر لیں ان سے, یہ نہیں ہوگا کہ وہ اپسیٹ ہو جائیں گے یا کچھ. ٹالرنس لیول ہے, اور میں سمجھتی ہوں پارٹی کے اندر ایک دوسرے کی ٹالرنس بھی ہونی چاہیے. ہاں یہ اور بات ہے اگر کئی پارٹی والے آپ کو ایسی باتیں کریں آپ کے بارے میں جس سے آپ کی لائف تھریٹنڈ ہو, وہ پھر مسئلہ ہو جاتا ہے. وہ بھی ہوتا ہے پارٹی میں کبھی کبھار؟ ہوتا ہے نا, ہوتا ہے آپ کی پارٹی میں بھی. ہاں اس طرح کی باتیں تو ابری. اچھا لائف تھریٹن ایک طرف, دوسری طرف ذرا آن اے لائٹر, آن اے مور فن نوٹ, آپ گانا بھی تو سیکھتی تھی. نہیں گانا نہیں, کچھ اگر کی بورڈ آواز ہے, ابھی آواز نہیں ہے تو یہ حال ہے. بیس سری آواز ہے, کی بورڈ میں بجاتی ہوں, سیکھا بھی تھا بچپن میں. مائی مدر ٹرائیڈ کہ ستار سیکھ لو, وہ کوئی خاص I was not interested. ستار تو بھاگ گیا ہوگا آپ سے. نہیں راگ ایمن سیکھ لیا تھا میں نے اس پہ, اس کے بعد پیانو بھی تھوڑا سیکھا, اور کی بورڈ میں نے سیکھا ہے, ابھی بھی I played sometimes. کوئی گانا وانا تو بتائیں, سنائیں, آپ کا کیا کوئی اچھا گانا ہے؟ آپ بتائیں نا. ایک آج کل میں بہت سن رہی ہوں نیرہ نور کا جو تھا ہم کے ٹھہرے اجنبی, اور میں سمجھتی ہوں بہت ریلیونٹ ہے آج کل. پتہ نہیں کس کی طرف اشارہ کریں. میں تو جس کی طرف گانے کا جو فیض صاحب نے جس پہ شاعری لکھی تھی اسی کا اشارہ کر. چلے ناظرین سنتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ ڈاکٹر شیرین مزاری, منسٹر فار ہیومن رائٹس. اچھا یہ بتائیں ڈاکٹر مزاری کہ آپ کو انسپائر کس چیز نے کیا, یعنی کہ اچھا پالیٹکس میں آپ ایکسیڈنٹلی آئیں یا آپ کا پلان تھا شروع سے کہ I'll come into politics؟ دیکھیں میں ایک بڑی سیاسی فیملی سے تعلق رکھتی ہوں. ہمارے گھر میں سیاست پہ دن رات ڈسکشنز ہوتی تھیں, اور چیزوں پہ بھی ہوتی تھیں, بٹ سیاست واز دیر. جب میں یونیورسٹی میں پڑھاتی تھی میں نے ٹیچرز فیڈریشن کے الیکشن لڑے اور جیت بھی گئی. پرویز بھٹ بھائی کو ہرایا تھا, جسٹ ٹو مینشن. اور کیا کہتے, جب عمران خان نے بنائی پی ٹی آئی تو اس وقت وہ آئے تھے ملنے کہ آپ جوائن کرو. میں نے اس وقت وعدہ کیا تھا کہ جس دن میں نے اپنا گورنمنٹ جاب چھوڑ دیا, یونیورسٹی ٹیچنگ گورنمنٹ کا تھا, میں آپ کو جوائن کروں گی. اور آپ یقین رکھیں کہ جس دن مجھے زرداری نے نکالا فرام دا انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز حسین حقانی کے کہنے پہ, اور اچھا میرے بڑا اینٹی یو ایس سٹانس تھا, آپ کو پتہ ہے بلیک واٹر وغیرہ کے خلاف ہم نے بہت, میں نے تو آواز اٹھائی تھی, تو میں سیدھی بنی گلا گئی اور میں نے عمران کو کہا میں اب آ گئی ہوں جوائن کرنے. دیٹ واز اٹ. یہ نہیں کہ پہلے ڈرامہ ہو جوائننگ کا, تو پریس کانفرنس ہو, ایک کمٹمنٹ کی تھی بہت سال پہلے. اور آئی واز ان ٹچ ود ہیم آن کشمیر, ادر ایشوز, ایون جب میں نے جوائن نہیں کیا تھا. تو جیسے ہی میں موقع ملا سیاست میں آنے کا, مجھے there was no two ways, it was clear کیا آپشن ہے. تو ہاؤ واز اٹ, کیونکہ آپ ڈیفینس اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز پڑھایا ادھر, دین یو چیئر پرسن, پھر انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک اسٹڈیز, پھر اپنا انسٹیٹیوٹ چلائے, تو ادھر سے نکل کے سیاسی پارٹی میں آنا, ہاؤ واز دس ان ٹرمز آف یو نو ورکنگ وغیرہ؟ نہیں میں آپ کو بتاؤں, جب میں آئی تو مجھے پی ایم نے اس وقت چیئرمین صاحب نے چارج دیا کہ آپ فارن پالیسی پہ, انٹرنل سیکیورٹی پہ پی ٹی آئی کا آپ اسٹیٹمنٹس اور پوائنٹ آف ویو دیں. وہ میں جب سے جوائن کیا کرتی آ رہی تھی. جب اے پی سیز ہوئی مجھے پی ایم ساتھ لے کے جاتے تھے اے پی سیز میں, تو
میرا پوائنٹ آف ویو تھا کہ میں نے یونیورسٹی میں بھی پڑھایا, جرنلزم بھی کی, ایشوز پہ امپیکٹ نہیں ہو رہا of course you were an editor, I forgot, twice. بلیک واٹر کا ادھر ہی تو کیا تھا نیشن میں, جس پہ امریکہ حسین حقانی بہت پھدک رہے تھے. اینی ہاؤ, وہ کیا کہتے ایشوز پہ آئی فیلٹ کہ اتنا امپیکٹ نہیں ہوتا پالیسیز پہ. اور عمران خان کی جو فورن پالیسی کا ویژن تھا, جو ان کا بلیف سسٹم تھا, وہ میرے سے بہت ملتا تھا. اور آئی فیلٹ کہ مے بی میں پی ٹی آئی میں آؤں گی, شاید فورن پالیسی وغیرہ پہ امپیکٹ کروں گی, کیونکہ پارٹی کی فورن پالیسی جب یا انہوں نے لانچ کیا تھا تو بتایا تھا کہ ڈاکٹر مزاری ہماری فورن, میں نے فورن پالیسی پیپر میں نے ہی لکھا تھا, وہاں تو انہوں نے کہا تھا ڈرے مت کہ شی از گوئنگ ٹو کم. بٹ آئی ڈونٹ نو واٹ ایور ریئل پالیٹک کے بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, بٹ میں نے جب مجھے پتا چلا کہ نہیں ملے گی فورن منسٹری اور ڈیفینس منسٹری, تو آئی آسکڈ فار منسٹری آف ہیومن رائٹس, کیونکہ مجھے پتا تھا اس کا کیا کیا کام ہے, اس کا لنک بھی ہے فورن پالیسی ایشو سے, انٹرنیشنل ٹریٹیز سے. تو میں نے سوچا کہ یہ ایک چیز ہے جس میں نے کام کیا ہوا ہے, جس کی مجھے نالج ہے. سب نے پوچھا کہ ہیومن رائٹس کیوں لے رہی ہو, میں نے کہا کیونکہ مجھے پتہ ہے ہیومن رائٹس میں کیا کیا چیزیں ہیں. کٹنگ, ہاں, اٹ کٹس اکراس سو مینی تھنگس. اچھا, تو خیر ابھی پھر اب عید کے وقت اتنا بات نہیں ہم نہیں کرنا چاہتے, لیکن بہرحال عید ہی پہ سوچنا چاہیے ان چیزوں کا بھی. تو آج جو کشمیر پالیسی, آپ اس سے خوش ہیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر نے جو کشمیر کو اٹھایا ہے اور جو نیریٹو بنایا ہے, جو پہلی دفعہ ہندوستان کا نیریٹو ختم ہو گیا ہے, ان پی ایم کا جو آر ایس ایس کا اور ہندوتوا کا, نہیں وہ بہت اچھا تھا, لیکن ہم نے اس کو ٹیک اپ نہیں کیا پوری طرح سے. میں سمجھتی ہوں ہم ٹریڈیشنل ڈپلومسی موڈ پہ گئے. ہم نے اپنی ہیومن رائٹس منسٹری کی طرف سے, میں نے تو ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس کو لکھا, 18 ہیومن رائٹس ریپورٹرز کو لکھا, میں نے یو این کو یہ بھی لکھا, یو این کے جو اسپیشل آرگنائزیشن ہے, کہ آپ ہیومینیٹیرین کوریڈور بنائیں جب یہ 5 اگست ہوا. بٹ انفارچونیٹلی فالو اپ نہیں ہوا, ہمارے مشنز نے نہیں, میں سمجھتی ہوں اسٹرانگلی فالو اپ کیا. اور جو میں ابھی بھی سمجھتی ہوں, اور میں نے پی ایم کو یہ بات کہی بھی ہے, کہ ہم یو این ہیومن رائٹس کمیشن میں کوئی سائیکولوجیکل ہمیں ٹراما ہو گیا ہے, کیونکہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے ایک دفعہ ریزولوشن ٹرائی کی تھی, وہ نہیں ہو سکی, بٹ سرکمسٹانسز بدل گئے ہیں, تھنگز ہیو چینجڈ. اب وہی ٹراما لے کے ہم بیٹھے رہے اور ہم کہیں نہیں جی نہیں ہوگا تو کچھ ٹرائی بھی نہ کریں. میں سمجھتی ہوں ہماری یہ جو ہے نا, ہم ٹریڈیشنل موڈ سے نہیں نکل رہے. میں آپ کو بتا سکتی ہوں, I was present there as I was part of the delegation, اور کانفرنس ایک کال ہوئی جس میں پرائم منسٹر تھی ادھر, اور یہ احمد کمال صاحب اور یہ منیر اکرم صاحب, یہ سب وہاں تھے, اور انہوں نے کہا کہ میڈم پرائم منسٹر, we will not be able to carry the resolution, will you be able to take the political stress? She said, go, these were her words, آج تک گونجتے ہیں. انہوں نے کہا go right ahead, I will manage it. ہم تو چلے بھی گئے تھے لے کے, آپ کو پتا پھر وہ آخری منٹ میں انڈیا اور ایران کے ساتھ ہوا, پل بیک کیا, تو آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیں نا, اس کے بعد اب 2 رپورٹس بھی آ گئی ہیں کشمیر پہ فرام دا یو این ہائی کمشنرز آفس, بہت سی چیزیں ہو گئی. میں سمجھتی ہوں کوئی پرو ایکٹیو رسک ٹیکنگ ایٹ ڈپلومیٹک لیول ہونی چاہیے. یہ میرا اپنا ویو ہے کہ کشمیر کمیٹی بھی زیادہ ایکٹیو ہو سکتی ہے. دیکھیں بہت اچھا ہے کہ کشمیر کمیٹی نے کشمیر آئی پی ایل ٹائپ ایک کرکٹ کا بنا دیا, ڈرامے ادھر کر رہے ہیں, بٹ ہمارے لوگوں کو نہیں کنونس کرنا, آپ نے دنیا کو کنونس کرنا ہے. میری بھی کسی سے بھی آرگیومنٹ, انہوں نے کہا جی پاکستانی میڈیا کافی نہیں. میں نے کہا پاکستانی میڈیا کیا, آپ گلوبلی باہر جا کے. ناظرین, کشمیر کا معاملہ ہم چاہے عید ہو چاہے کچھ ہو ضرور بات کرنی ہوتی ہے. باتیں ہم کہہ رہے ہیں کہ خوشی کی کریں گے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کے بچے دونوں میں کوئی فیوریٹ تو نہیں ہوگا, یو آر ٹو مچ آف نہیں ہیومن رائٹس پر. I have a favorite son and a favorite daughter. اچھا, ہاں, ویکنس کیا بچوں آپ کی کیا ہے, بچے آپ کی ویکنس ہے؟ ظاہر ہے سب کی ویکنس ہوتے ہیں بچے, بٹ آئی ایم پراؤڈ کہ انہوں نے اپنی ڈیولپمنٹ کیا ہے. مائی ڈاٹر از اے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ, میری ان سے بہت ڈس ایگریمنٹس ہوتی ہیں, ہماری سوچ بھی ایک نہیں ہے آن سو مینی ایشوز, بٹ ٹھیک ہے. اینڈ شی از اے ویری, آئی تھنک شی از اے ویری گڈ لائر, اور اس کا بڑا وہ اپنا لیگل
اور بڑے ایشوز اٹھاتی ہیں جو کہ بڑے مشکل ہوتے ہیں. بیٹا از دی ادر وے, ہی از ڈوئنگ ہز بیجز فٹ بال کوچنگ کی, وہ فٹ بال کوچنگ کرتا بھی ہے. فٹ بال کوچنگ ہے ماشاءاللہ. اس نے اپنی ڈگری کر لی گلاسگو یونیورسٹی سے, اس کے بعد کہا آئی ہیو ڈیلیورڈ, آئی ہیو ڈن مائی ڈگری, اب میں اپنی پیشن پرسیو کروں گا جو فٹ بال ہے. تو ٹھیک ہے, ایوری بڈی. اور آپ کو یا آپ کے ان کے والد کو کچھ نہیں یہ اعتراض تھا کہ ہم تو سپورٹ کرتے ہیں, دیٹس ہز پیشن, ہی شوڈ پرسیو اٹ. دیکھیں جب موقع ملا ہے تو پھر آپ اپنا پیشن پرسیو کریں, کیونکہ اگر بچہ خوش نہیں ہوگا, آپ زبردستی کو, جیسے ہو سکتا تھا کہ ڈاکٹر, مائی ہسبینڈ کہتے کہ میری ڈاکٹرز پریکٹس ہے تم ڈاکٹر بنو, کیا فائدہ, بچہ مزریبل ہوتا ہے اس پروفیشن میں. سو میں سمجھتی ہوں اگر آپ کا پیشن ایک ہے اور اس پہ آپ کو موقع ملتا ہے ڈیولپ کرنے کا, تو یہ بہت اچھی چیز ہے. تو بیٹری انسان کی وہی ہوتی ہے نا, ہاں بالکل صحیح بات ہے, پیشن جو ہوتا ہے وہی ڈائنامو ہوتا ہے انسان کو جو آگے لے کے جاتا ہے. تو آپ کے والد تو آپ پر ہی یوز ٹو ڈوٹ آن یو, تو وہی وہ ٹف ڈیفیکلٹ ڈاٹر ٹو ہینڈل. مجھے یہ بتائیں کہ آپ وین یو تھنک بیک کیا کس طریقے سے یو ور ڈیفیکلٹ فار یور فادر, والدہ یا والد کے لیے مشکل کیسے تھی؟ ناٹ ریئلی, میرے والد صاحب آئی نو اتنی بھی آپ تو نیک اور اچھی نہیں ہیں. مجھے کوئی اوکیزن نہیں یاد جب کہ کوئی میجر کلیش ہوا ہو میرا پیرنٹس کے ساتھ. مجھے یاد ہے ضیاء الحق کے زمانے میں ہمارے یونیورسٹی ٹیچرز کو اریسٹ کر لیا, وہ پیمفلٹ کیس ایک بنا تھا, تو 2 کو نہیں کیا تو ان کی بیل ارینج کرنی تھی, تو میں نے اپنے گھر کے کاغذ جا کے دے دیے. تو جنگ اخبار میں دوسرے دن خبر آئی تو میرے والد صاحب کا فون آیا کہ سنو تم نے گھر کا وہ بیل دے دیے, گھر کے کاغذ. میں نے کہا ہاں, بیکاز ہمیں اور کچھ مل نہیں رہا. دیٹ ہی ڈidn't lose his cool. I think میرے پیرنٹس, I was lucky, ٹالرنٹ تھے. دیکھیں نا, مائی فادر کیم فرام اے ویری ٹرائبل بیک گراؤنڈ آپ سمجھیں, اور بٹ ان کی بیکاز وہ ایجوکیٹڈ تھے تو ان کا ٹالرنس لیول بھی تھا, اور کہ بچی کو ایجوکیٹ بھی کرنا ہے. میں نے کبھی نہیں نوٹس کیا پریفرنس دیا جا رہا ہو میرے بھائی لیٹ بردر کو. اسی طرح آپ کے بچوں میں بھی اس طرح کوئی ایشو نہیں. اچھا یہ بتائیں, بحیثیت ماں کے آپ کو سب سے مشکل کیا لگتا ہے؟ آئی مین اپنے بچوں کی پروٹیکشن, سیکیورٹی اینڈ پروٹیکشن. اور آج کے دور میں, آج کے دور میں خاص طور پہ. تو بچوں کو یہ سمجھ آتی ہے پروٹیکشن اور سیکیورٹی کتنی امپورٹنٹ ہے؟ I don't know, یہ تو ان سے پوچھنا پڑے گا. نہیں, but do they listen to you? Do they listen to you جب آپ انہیں تھوڑا بہت زیادہ نہیں, because I think جب آپ in your youth اور چائلڈہڈ میں آپ کی ایک ریکلیسنس بھی تھوڑی سی ہوتی ہے, آپ کی ایک یو تھنک کہ آپ جو مرضی کریں آپ کر سکتے ہیں. بٹ آئی تھنک کہ ہم سب اسی طرح تھے وین وی ور گروئنگ اپ. اب ہم زیادہ کوشش ہو گئے ہیں, ہم نے دنیا دیکھی ہے, ہم نے دیکھا ہے کیا کیا ہو سکتا ہے. بٹ آئی تھنک بچوں پہ خود ہی ریئلائزیشن آتی ہے. انہوں نے دیکھیں انہوں نے اپنی زندگی ایوالو کرنی ہے, انہوں نے اپنے ایکسپیرینسز سے سیکھنا ہے. ہم ان کو بتا سکتے ہیں ہمارے ایکسپیرینسز کیا تھے, ہم ان کو کوشن بھی کر سکتے ہیں, احتیاط کی بات بھی کر سکتے ہیں, بٹ ایونچولی انہوں نے اپنے ایکسپیرینسز سے سیکھنا ہے. بے شک. اور وہ بھی اپنا, ان کا جو اپنا میوزک ہے وہ اپنا میوزک سنیں گے. آپ اپنا میوزک بتائیں, اینی ادر سانگ جو اب آپ کو سنائیں کوئی آپ کا؟ ہاں, ایک لال کا بہت اچھا گانا ہے کہ مت سمجھو ہم تمہیں بھول جائیں. دیکھ لیں ناظرین, آپ کو لگتی ہیں ٹفی, بہت ٹفی, لیکن آپ ان کے سنتے رہیں جو گانے یہ سنائیں گے. سنیں جی, سنائیں. سمجھو ہم نے بھلا دیا, مت سمجھو ہم نے بھلا دیا, یہ مٹی تم کو پیاری تھی, یہ مٹی تم کو پیاری تھی, سمجھو مٹی میں سلا دیا, مت سمجھو ہم نے بھلا دیا, مت سمجھو ہم نے بھلا دیا. محنت کش کو جس جنت کا تم نے دکھایا,
सुंदर सपना वेलकम बैक नाज़रीन। ईद का तो दिन है और आप कहेंगे कि ये डॉक्टर मज़ारी के साथ सियासत वगैरह पे बातें हो गई, वो क्या करें हम, सियासत इज़ लाइक ऑक्सीजन, उसके बगैर बात बनती नहीं। अच्छा चलें जी, अब ऑक्सीजन से चलते हैं इस पे कि आप कुकिंग क्लासेस भी करती थी, कोई कुकिंग प्रोग्राम याद है करती थी? वो मैंने एक टीवी चैनल पे किया था कि सियासी डिस्कशन, बट उससे पहले थोड़ा सा कुकिंग का। तो वो बस वो एक्टिंग थी, कुकिंग, या यू एक्चुअली नसीमा आपने मेरा खाना खाया हुआ है, कम से बहुत खाए हुए, आप तो ना पूछो। कुछ तो प्रिटेंड करने दे। मुझे तो सब कुछ पता है आपके बारे में, अब सारा कुछ बता दूं। नहीं, कुकिंग मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि कुकिंग एक कैथारसिस है मेरे लिए, कि जब यू अपसेट या कुछ टेंशन हो तो कुकिंग मतलब कर लो। तो आप हर वक्त आजकल बहुत किचन में टाइम नहीं मिल रहा वैसे, बट कुकिंग बहुत रिलैक्सिंग है मेरे लिए, अगर आपको रोज ना करनी पड़े। अगर ये नहीं कि अगर आपकी जिम्मेदारी ना हो, हाँ, अगर जिम्मेदारी ना हो, probably, हाँ। तो आप यानी क्या है सबसे अच्छी डिश क्या बनाती हैं? अब ये तो आप ही बताओगे, आपने खाई हुई है, क्या आपको डिश पसंद? मशरूम्स। हाँ, मशरूम चिकन। अच्छा मुझे ये बताएं कि मेरी टीम ने वैसे कहा था कि मैडम प्रोग्राम जब भी सक्सेसफुल होगा, अगर आपने कोई उनसे इनविटेशन हमारे लिए ले लिया, किसी दिन मैंने इनको लेके आना। हाँ तो लेके आ जाओ, आई लव कुकिंग। अच्छा बस ठीक है, मैं किसी दिन ले आऊंगी। तो कितनी दफा आप अपनी पार्टी के लोगों को बुला के खिलाती है? मैंने सुना है कि हर वक्त वो पहुंचे होते हैं आपके घर। नहीं, जब मिनिस्ट्रीज नहीं थी हमारे पास और हुकूमत में नहीं थे, फिर हमारी रेगुलरली होती थी हमारे क्लोज ग्रुप्स की डिनर्स और ये वो। और उससे पहले जब काफ़ी साल पहले प्राइम मिनिस्टर साहब कई दफ़ा कहते थे, लगता है सारी इंट्रीग शिरीन तुम्हारे घर पे होती है, बट दैट्स नॉट इट। बट हाँ, हम लोग इकट्ठे बहुत मिलते थे। तो आपने किए हैं बहुत, इंट्रीग्स करती किया नहीं, इंट्रीग का करते, बट आप वैसे आप किसी इंट्रीग का हिस्सा हो नहीं सकती, क्यों आप फौरन बोल देती हैं सारा कुछ, है ना? मेरी बात सुने, दिस इज द ब्यूटी ऑफ साइऑप्स। मैंने सिखाया हुआ है और सीखा हुआ भी है कि लोग समझें कि आप तो देखे ना, इसीलिए लोग डरते हैं आपसे। साइऑप्स, साइकोलॉजिकल ऑपरेशंस कोई ज्यादा हो गए तो बड़ा मसला हो जाएगा। साइऑप्स तो यहाँ किसी और का फोटे है, आप किधर घुसना चाहिए? देखिए, मैं गलत प्रोफेशन में चली गई, डिफेंस एंड आपको आईएसआई का हेड होना चाहिए था, या आपको डिफेंस मिनिस्टर होना चाहिए था? ऐसी बातें हम नहीं करते टीवी पे। अच्छा, हम तो करते हैं जी। अच्छा तो ये बताएं कि So, what's a typical Eid day? बचपन में कैसा होता था ईद का दिन आपका? I mean, this is a question I must ask you. When Pakistan was different, when the world was different. World was different when जब मेरे वालिद साहब गवर्नमेंट सर्विस में होते थे, तो छोटी ईद पे बड़ी बोरिंग होते था आधा दिन, क्योंकि सारे लोग मिलने आ जाते थे, पेरेंट्स को ये वो। बट फिर हमने ट्रेडिशन सेट की जब हम बड़े होते गए, मेरी वालदा ने ख़ास तौर पे, कि हम गिफ्ट्स देंगे एक दूसरे को, बच्चों को भी गिफ्ट्स देंगे ईदी के बजाय। और एक हम गांव चले जाते थे, अभी भी हम गांव जाते हैं ईद पे, तो वहाँ फिर सारी फैमिली, वो बच्चे मेहंदी लगाते हैं, गिफ्ट्स एक्सचेंज होती हैं, सारा कुछ। तो हम बल्कि कपड़े वपड़े तो कोई नहीं ख़ास पहनते, गांव में रिलैक्स करते हैं, आराम से उठते हैं। बट एक रात ईद से पहले, छोटी ईद पे ख़ास तौर पे, बकरा ईद पे तो वो गोश्त बांटना और वो प्रोसीजर गांव में काफ़ी आधा दिन तो उसमें गुजर जाता है। बट उसके बाद क्योंकि फैमिली इकट्ठे होती है, तो बस फैमिली के, इट्स प्रेशियस फैमिली टाइम आप कह लें। और कोविड में तो वैसे बहुत प्रेशियस फैमिली टाइम मिले हैं। हाँ, बहुत लोगों ने, यानी कि एक्चुअली आई एम आस्किंग कि कोविड के ज़माने में तो फैमिलीज बहुत इकट्ठी हाँ, टाइम है ना, मतलब ज्यादा आप ना बाहर निकल सकते हैं ना कुछ और। बट हमारे गांव में वैसे भी कोई करीब शहर नहीं है, तो आप जब गांव जाते हैं तो बिल्कुल आप अपने फैमिली जो उधर होती है दुनिया बन जाती उनके साथ बस। आपकी वालदा तो
She is very special person for you in your life. شی از ویری اسپیشل. وہ میٹریارک ہیں فیملی کی, پوری فیملی کو آپ خاص